د دې نشي باره کې ته څه وایې؟ خلک د کوم ځای راځي؟ دا ځای کوم ځای دی؟ دا شیباغ رفیع. نو دا دلته کې خلک راځي په خپله ورکوي دا نشه؟ دا خلک هلته پورې نه راوړي، څوک یې د आजरो ना रावड़ी, सोक द पेशावर रावड़ी। हाँ। ये कौन लाता है ये गंद यहाँ यार? गंद इधर है, वो खुद पैसा लगवाता है उनसे। पैसा लगवाता है? शुएब है, चटाकी है, इधर 2-3 बंदे हैं, मस्तानी है, वो दे रहा है। अच्छा। इंडिया का मस्तानी नाम है उसका, वो दे रहा है। वो देते हैं। तो ये जो पुलिस कहती है कि हमने ये नशा खत्म कर दिया यहाँ से, ना तमामा सार की तराशा सुबह ये लोग ज्यादा होते हैं यहाँ पे। स्कूल का टाइम होता है बच्चे। अच्छा, तो उस वक्त ज्यादा लोग होते हैं? देसी देसी का। अच्छा, नहीं बच्चा पे नहीं आ रहा। अच्छा, ये आप राजा मसाला दारा तो आया چې دا نشه د کم ځای نه راځي او دا خلک چې کم دی نو دا ماما چې شا ګوندل نه هلته کې مانسر یو ځګي نوم دی، هلته کمرې جوړې شوي دي لین په لین، پوه شوې؟ هلته نه دا راځي خرڅېږي، هغوی نو کمرې روغې کړې دي داسې کلاوې خرڅوي، پوه شوې بابا؟ ٹھیک شوه. او بله خبره دا څه خرڅوي؟ کیا بیچتے ہیں؟ پاؤڈر. یہ سارے لوگ یہ پاؤڈر یوز کر رہے ہیں. یہ آئس بھی پاؤڈر. تو پولیس والے ان کو منع نہیں کرتے؟ पुलिस वालों को पता है कि ये सारा कहानी इस तरह है, वो फिर भी कुछ नहीं कहते हैं? नहीं, क्या करेगा, क्या बोले? जिंदाबाद, आफरीन. ये है जनाब बिल्कुल मेन रोड के करीब. जनाब अजान हो रही है, मैं अपने मैसेज को मुख्तसर करूं. जिंदाबाद, अस्सलाम वालेकुम, शाबाश.